बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में जानिए कि सन 1891 से पहले इस दुनिया को कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई दावा करने वाले फिरौनों की लाशों का क्या हुआ था। मैं हूँ तुबा दुरानी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल CNN। खुदाई दावा करने वाले फिरौनों की लाशों का क्या हुआ था, या इनकी वाक़यात कहाँ है, या कहीं है भी या नहीं। इल्हामी किताबों तौरेत, बाइबल, कुरान पाक में इस वाक़े का जिक्र तफसील से मिलता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करते हुए फिरौन पानी में गर्क होकर अपनी फौज समेत मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुजरने का रास्ता दे दिया था। इसके बाद इसका क्या हुआ था, इस बारे में बाइबिल और तौरेत खामोश है, लेकिन कुरान पाक में इसके अंजाम के बारे में एक बहुत ही अजीब बात कही गई थी जिसकी किसी को समझ नहीं थी। इसका मतलब ये है कि खुद मुसलमान भी इस बात को पढ़कर आगे गुजर जाया करते, ये समझे बगैर कि इस बात का इशारा किस जानिब है। सूरतुल यूनुस में फिरौन के मरने के बाद इसके अंजाम का कुछ इस तरह फरमाया गया था कि बस हम तेरे बदन को समंदर से निकाल कर महफूज कर लेंगे ताकि तू बाद में आने वाले के लिए इबरत बन जाए। सूरतुल यूनुस आयत नंबर 92 में ये जिक्र किया गया है। ये वाक़या आज से 3500 साल पहले पेश आया था। फिरौन डूब कर मरने के बाद समंदर ने इसको अल्लाह के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान नहीं मिला था। मिस्रियों में किसी शख्स ने साहिल पर पड़ी इस लाश को पहचान कर अहले दरबार को बताया। फिरौन की लाश को महल पहुंचाया गया। दरबारियों ने मसाला लगाकर इसे पूरी शान और एहतराम से ताबूत में रख कर महफूज कर दिया। हुनूत करने के अमल के दौरान इसने एक गलती हो गई थी। फिरौन क्योंकि समंदर में डूबकर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसे तक पानी में रहने की वजह से इसके जिस्म पर समुद्री नमकियात की एक तह जमी रह गई थी। मिस्रियों ने इसकी लाश पर नमकियात की वो तह इस तरह रहने दी और इसी तरह उसे हुनूत कर दिया गया। वक्त गुजरता रहा, ज़मीन आसमान बहुत सी इनकलाब देखे जिनके गिर्द नीचे सब कुछ छुप गया था। हत्ता के फिरौनों के हुनूत की शुदा लाशें भी ज़मीन की तह में छुप गई थी। इनके नाम सिर्फ किताबों, इनकी तामीरात और लोगों के जहनों में ही रह गए। इस वाक़े के 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और इन पर नाजिल हुई आखिरी किताब में फिरौन के किस्से बड़ी तफसील से बयान किए गए थे, और इसी सिलसिले में इस फिरौन का जिस्म महफूज करने की बाबत आयत भी नाजिल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब अहले ईमान पुख्ता यकीन तो था, लेकिन वो समझने से कासिर थे कि इस खुदाई दावे करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई और कैसे इसकी इबरत का निशाना बनाया जाएगा। 1871 में मिस्र के एक शहर अल-गुर्निया से ताल्लुक़ रखने वाला एक गरीब और मामूली चोर अहमद बिन रसूल को फिरौन के हुनूत शुदा लाशों की तरफ जाने वाला खुफिया रास्ता तक की रसाई मिल गई। अहमद अब्दुल रसूल नवादरात चोरी कर बेचा करता था। एक दिन वो दरियाए नील के किनारे के करीब तबीसा के मुकाम पर इसी सिलसिले में फिर रहा था, जबकि इसे एक खुफिया रास्ते का पता चला। वहाँ वो नवादरात की चोरी के लिए जगह खोद रहा था। इसी दौरान इसे कुछ लोगों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब मुसलसल खुदाई की गई तो 1891 को दूसरी मम्मियों के साथ इसी गर्क होने वाली फिरौन की लाश भी मिल गई। इसके कफन पर सीने के मुकाम पर इसका नाम लिखा हुआ था। इन मम्मियों को माहिरीन काहरा ले गए, जबकि इन मम्मियों के तफसील से जायजा लिया गया तो फिरौन वाली मम्मी पर जमी नमकियात की तह से तस्दीक हो गई
کہ یہ وہی فرعون ہے جسے اللہ نے پانی میں غرق کر کر بدترین انجام سے ہمکنار کیا تھا۔ یہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ اس کی تصدیق کے لیے دنیا بھر کے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف ابھر پڑے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق بھی کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ سن 1982 میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے، نیز جدید سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس کی دور کے فرانسی صدر بذات خود حکومت کے اہل عہدیداروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران ان کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوج کے دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر موروث ہوکائی نے کی تھی۔ مائکروسکوپ ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اعضاء کا باریکی بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہی ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر موروث کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اس سے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہے۔ اس سے علم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے۔ چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا۔ اس نے اس معاملے میں مصر کے ایک ہی سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورۃ یونس کی آیت 90 تا 92 کا ترجمہ لفظ بہ لفظ سنایا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ اور اس سے پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر اس سے پانی سے نکال کر اس کی لاش کو ہنوط میں ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کو لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک جانب تھا اور بہت واضح تھا۔ تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشانہ بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کے رکھ دی گئی۔ ڈاکٹر موروث نے آیات کا ترجمہ سنا تو اس وقت پکار اٹھا کہ اللہ سچا ہے، قرآن سچا ہے اور اللہ کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچا ہے۔ کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ یہ سب سے بڑا واقعہ ہے اور اس پہ میں بھی یقین رکھتی ہوں، ہر مسلمان یقین رکھتا ہے۔ قرآن پاک کے اندر ابھی بھی کچھ ایسے حقائق موجود ہیں جو ہمارے سر سے گزرتے ہیں، لیکن آنے والی ہر سال ہر نسل کو اس کے واضح طور پہ پتہ چل جاتا ہے۔ قرآن ایک سائنس سے بھی آگے ہے۔ قرآن میں وہ چیزیں ہیں کہ سائنس خود حیران ہے کہ یہ چیز جو اب ہمیں پتہ چلے گی وہ قرآن میں ہزاروں سال پہلے بتا دیا گیا ہے کہ ہم کس طرح رہیں گے، کیا کیا چیزیں ہوگی اور کیا کچھ ہوگا۔ آئی ہوپ آج کا یہ ٹاپک آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا تو پلیز اسے ضرور لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور ہاں، جو سبسکرائبر ابھی تک میرے بنے رہے ان سب کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔